अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज ईवान सदर से जी दर्जनों तस्वीरें सामने आई हैं। इन तस्वीरों को देखकर अब एक ही जुमला याद आता है कि कोई रह तो नहीं गया, कोई रह तो नहीं गया जिसको तमगा ना मिला हो, जिसको अवार्ड ना मिला हो और उनकी अजीम खिदमात का सिला ना मिला हो। पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से तमगों को मजाक बना दिया गया है और जिन जिन लोगों को एजाजात दिए गए हैं, इसके बाद तो ये जो एजाजात जो बड़े एक मैं समझता हूं कि प्राउड और फख्र की अलामत होती हैं मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर, इवन पाकिस्तान के अंदर भी, अब उनकी क्या अहमियत है, इससे बड़ा कोई सवालिया निशान हो नहीं सकता। किस तरह थोक के हिसाब से किस किस को कौन कौन सा अवार्ड दिया गया है, इस सवाल से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। कुछ दीगर खबरें जो अडियाला से आ रही हैं वो भी आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जी, आज जो ईवान सदर के अंदर तकरीब हुई उसके अंदर जरदारी साहब ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर शाह साहब को हिलाले जुर्रत के एजाज से नवाजा। पहले उन्हें जो है वो फील्ड मार्शल का एजाज दिया गया था, तमगा इम्तियाज भी उन्हें मिला हुआ है। आज हलाले जुर्रत उनको दिया गया जो ऑपरेशन बनियानुल मरसूस के अंदर और राय हक के अंदर भारत को सबक सिखाया गया, तो उसके एजाज में उनको रिगार्ड करते हुए ये जो है वो दिया गया। दूसरी तरफ यानी एक और ही तमाशा हुआ है कि सदर आसिफ अली जरदारी ने पहले तो बाद अज मर्ग अपने सुसर साबिक वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो को एजाज से नवाजा था। अब 5 महीने गुजर जाने के बाद 14 अगस्त के मौका पर जरदारी साहब बतौर सदर हैं और बिलावल साहब बतौर बेटा, उन्होंने कामयाब खारजा पॉलिसी जो की है, जो अमेरिका से लेकर पूरे यूरोप के दौरे किए हैं, अगरचे उसके बावजूद भारत के कान पर जूं तक नहीं रेंगी और उन्होंने पाकिस्तान का पानी नहीं खोला। इवन चंद दिन पहले ही आर्मी चीफ ने अमेरिका में खड़े होकर कहा था कि भारत अगर हमारे पानी पर डैम बनाएगा तो हम 10 मिसाइल मारकर उस डैम को उड़ा देंगे। तो इसका मतलब यह है कि अभी तक भारत ने पानी जारी नहीं किया और जो सिंध तास एग्रीमेंट है, इंडस रिवर एग्रीमेंट, उस पर अभी तक अमल दरामद नहीं हो सका। लेकिन बिलावल को यानी वो मुफ्त में जो दौरे काटे हैं, जो मुख्तलिफ ममालिक के दौरे किए हैं, वो जी कामयाब खारजा पॉलिसी, पता नहीं वजीर खारजा को एजाज मिला या नहीं मिला, लेकिन बिलावल साहब को एजाज उनके वालिद की जानिब से दे दिया गया है। सहाफी भी पीछे नहीं रहे, बल्कि सहाफियों से पहले जरा मैं आपको बताऊं किन किन नामवर सियासतदानों को एजाज दिए गए। ख्वाजा आसिफ का कौन सा एजाज है? ख्वाजा आसिफ का ये एजाज है कि वो जो इकबाल झक्खड़ साहब थे, वो जिन पर 5 अरब से जायद करप्शन का इल्जाम है, जो मुबैना तौर पर ख्वाजा साहब के फ्रंट मैन है, तो फ्रंट मैन की करप्शन पकड़े जाने पर एजाज दिया गया है। या उन्हें जो बताया कि पुर्तगाल के अंदर हजारों ब्यूरोक्रेट्स जायदादें खरीद चुके हैं, उसके एजाज में। आप दूसरी शख्सियत आजम नजीर तारड़, वजीर कानून, जजों को गुलाम बना लेना, मर्जी के जज लगा देना, ईमानदार जजों का सफाया कर देना, 26वीं तरमीम और आगे 27वीं तरमीम जो है वो पाइपलाइन के अंदर है, तो उनको भी एजाज दिया गया है। खुरम दस्तगीर साहब को इलेक्शन हारने पर एजाज से नवाजा गया है। इसहाक डार साहब को, अताउल्ला तारड़ साहब को, इसी तरह राना सनाउल्ला को बड़ी दिलचस्प, अब कोई वजह नहीं मिली ना, वजह भी तो बयान करनी होती है ना, कि फलां को, जैसे बिलावल की झूठी सच्ची वजह जो भी है, कामयाब खारजा पॉलिसी मुल्क के लिए बनाने का काम किया। राना सनाउल्ला मुफाहमत का बादशाह है। राना सनाउल्ला ने अपोजिशन से बातचीत करवाने में वो बातचीत जो कामयाब ही नहीं हुई, उसमें बड़ा अहम किरदार अदा किया है। लिहाजा राना सनाउल्ला को भी एजाज से नवाजा गया है। शीरी रहमान साहिबा को भी एजाज से नवाजा गया है। और इसी तरह से वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ के स्टाफ के 11 अफराद को नुमाया कारकर्दगी पर, यानी सारे वो अपनों में बांट दिया ना। अच्छा, फॉर्म 47 पर जीतने पर भी जाहिर दिया गया है। ये निशाने इम्तियाज, ये जो अवार्ड है, बेसिकली अपनी हुकूमत ने अपने लोगों को दे लिए। 11 नुमाया अफराद को दिया गया है।
جس کے اندر حلال امتیاز ہے، تمغہ امتیاز ہے، اور ان میں احد چیمہ صاحب جو مبینہ طور پہ کرپشن کے اوپر بے شمار کیسز اور الزامات، توقیر شاہ پرنسپل سیکرٹری، تجدید ممتاز، بدر شہباز، یہ اینکر ہے ایک، فاروق شہباز وڑائے صاحب ان کے بھائی ہیں، مراد خان، انس اقبال گھرایا، سلمان شریف، اندازہ کریں، اس کے علاوہ جناب ملیہ شاہد، ارشد ملک، عمران صفدر اور حماد حسن کو، اور شہباز شریف صاحب نے حاتم طائی کی قبر پر لات ماری ہے۔ جیو نیوز کی خبر ہے، وزیر اعظم کی نشان پاکستان لینے سے معذرت، اپنا نام فہرست سے نکال دیا۔ سول اور ملٹری ایوارڈ کمیٹی نے وزیر اعظم شہباز شریف کا نام نشان پاکستان کے لیے تجویز کیا تھا، تاہم شہباز شریف نے اپنا نام فہرست سے نکال دیا۔ نہیں، یہ اعزاز ان کو پتا ہے نا یہ کیا اعزاز ہے، تو شہباز شریف نے کہا میں نہیں، باقی سب کو دے دو، میری خیر ہے۔ تو اپنا نام انہوں نے، عظیم لیڈر کی ہوتا ہے نا، عظیم لیڈر اپنا نہیں سوچتا، عظیم لیڈر ہمیشہ دوسرا کو سوچتا ہے، تو انہوں نے اپنا نام جو ہے وہ نکلوا دیا۔ اب ذرا صحافیوں کا بھی سن لیں، اس صف، وہ کیا کہتے ہیں، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ منیب فاروق مسلسل دوسری بار، جاوید چودھری، اب پتہ نہیں وہ صحافی یا حکیم ہے، جاوید چودھری، انیکا نثار، سلیم صافی، عامر الیاس رانا، مجیب الرحمان شامی، اور پاکستان کے سب سے بڑے صحافی اور اینکر حامد میر صاحب کو بھی زرداری صاحب کی جانب سے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اچھا، کچھ لوگ جو ڈیزرو کرتے تھے، واقعی بھارت کے خلاف فضائیہ محاذ پر کامیابی حاصل کرنے پر پاکستان کے 8 پائلٹس کو ستارہ جرأت سے نوازا گیا۔ یہ واقعی دیکھیں نا، کوئی پروفیسر ہو، کوئی ڈاکٹر ہو، کوئی انجینئر ہو، کوئی سائنٹسٹ ہو، کوئی سوشل ورکر ہو، کوئی عبدالستار ایدھی جیسا بندہ ہو، ان کو تو آپ دیں ایوارڈ کہ ان کی خدمات ہیں، اور اس طرح یہ پائلٹ ہیں جنہوں نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھی، اس بات میں کوئی شک نہیں، پوری دنیا مان گئی ہے کہ پاکستان نے بھارت کے جہاز گرائے، تو ان کو ایوارڈ دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ آئی ایس آئی کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کو بھی اعزاز سے نوازا گیا ہے، اور یہ بھی ایک بڑا اعزاز ہے، نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی ہیں۔ اور پھر ایک اور متنازع ترین جو اعزاز ہے، عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس کے اندر مرکزی کردار عمر فاروق ظہور، جس نے کہا تھا میں نے وہ ہار خریدا، میں نے گھڑیاں خریدی، اس شخص کی واحد یہی میرٹ ہے، مسلسل دوسری بار اس کو ایوارڈ مل رہا ہے۔ 5 مہینے گزرنے کے بعد ایک بار پھر حلال امتیاز کے اعزاز سے نوازا گیا ہے۔ بندہ پوچھے کیا یعنی۔ اور پھر آئی ایس پی آر کی بھی پریس ریلیز آ چکی ہے کہ دا پریزیڈنٹ آف پاکستان ہیز بین pleased to grant military awards to the officer and soldier of the Pakistan Army, Navy and Air Force for courage and supreme sacrifice rendered during Operation Banyan al-Marsus۔ اور ستارہ جرأت، 8 کو ستارہ جرأت ملا ہے، 5 کو تمغہ جرأت ملا ہے، 24 کو ستارہ بصارت ملا ہے، 45 کو تمغہ بصارت ملا ہے، 146 کو امتیازی اسناد ملی ہیں، 200 تقریباً 60 کو چیف آف آرمی سٹاف کمانڈیشن کارڈ ملی ہیں، اور 1 کو تمغہ امتیاز ملٹری دیا گیا۔ تو لہٰذا کوئی سینکڑوں کے حساب سے مختلف جو فوجی جوان ہیں ان کو بھی آج اعزاز سے نوازے گئے ہیں۔ تو لہٰذا چاہے فوج کے لوگ ہوں، چاہے صحافی ہوں، چاہے پھر وہ سیاستدان ہوں، چاہے فارم 45 والے ہوں، 47 والے ہوں، سب کو آج تھوک کے حساب سے جو ایوارڈ دیے گئے ہیں، کاش ان کے اندر کوئی اچھے ڈاکٹر بھی ہوتے، اچھے سائنسدان بھی ہوتے، اچھے جو ہے وہ سوشل ورکر بھی ہوتے، تو پھر ان ایوارڈز کی کچھ عزت بچ جاتی، اور ایوارڈ لینے والوں کی بھی کچھ عزت بچ جاتی۔ پاکستان زندہ باد۔